जरा सच बताऊं, जब लोग 2026 के सबसे दौलत वाले बुर्ज की बात करते हैं तो फौरन वही तीन नाम बोलते हैं। लियो क्योंकि इसके पास शोहरत है, कैप्रिकॉर्न क्योंकि इसके पास मेहनत और नज्म है, टॉरस क्योंकि इसके पास माली ज़ब्त है। और सुनने में ये बात ठीक भी लगती है, लेकिन मसला ये है कि 2026 में खेल पुराने असूलों पर नहीं चल रहा। 2026 में दौलत का दरवाज़ा हमेशा शोर वालों के लिए नहीं खुलता। कभी कभी कायनात दौलत वहाँ रख देती है जहाँ लोग देख ही नहीं रहे होते। यहाँ ज़रा रुकिए, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसी निशानी के बारे में बताऊंगा जिसे लोग अमूमन पैसे से नहीं जोड़ते। लोग कहते हैं ये तो ख्वाब देखती है, ये तो जज्बाती है, मगर 2026 इसी गलत फहमी को तोड़ने आ रहा है। और मैं आपको सिर्फ नाम नहीं बताऊंगा, मैं आपको वो मंतक बताऊंगा जिससे आप खुद समझ जाएंगे कि 2026 में दौलत मेहनत से कम और सही वक्त सही जगह से ज़्यादा आती है। और अब एक छोटी सी बात लेकिन बहुत ज़रूरी, ये एस्ट्रो साइंस उर्दू है। यहाँ हम एस्ट्रोलॉजी को अंधा यकीन नहीं बनाते, हम इसे नफ्सियात, फैसलों और ज़िंदगी के नमूनों के साथ जोड़कर समझाते हैं ताकि आप अपनी सलाहियत को सही सिमत में इस्तेमाल कर सकें। अब असल बात, दौलत तीन चीज़ों को मिलने से बनती है: फैलाव, मौका बढ़ाना, साख, नज़म, निज़ाम और हदबंदी, वक्त की खिड़की, सही मौके पर सही कदम। एस्ट्रोलॉजी की ज़बान में जुपिटर फैलाव और मौके की बड़ी अलामत है, और साख्त, नज़म और देर पा कामयाबी की बड़ी अलामत सैटर्न है। और 2026 में यही दो कवायद ऐसी जगह बैठ रहे हैं जो बहुत से लोगों के अंदाज़ों को गलत साबित कर देंगे। एक छोटा सा मंजर जहन में लाए, एक आदमी दिन रात मेहनत कर रहा है, लेकिन इसकी मेहनत का रास्ता बंद है। दूसरा आदमी कम बोलता है, खामोशी से सीखता है, अपनी सलाहियत को बेहतर करता है, और अचानक इसे एक ऐसा मौका मिलता है कि एक कदम में कई कदम आगे निकल जाता है। 2026 में कुछ लोगों के साथ यही हो सकता है। अब आपके जहन में सवाल होगा, कौन सा बुर्ज? रुकिए, पहले समझे कि 2026 में कायनाती माहौल कैसे बदल रहा है। 2026 के शुरू में जुपिटर कैंसर में होता है और फिर साल के दरमियान में आगे बढ़ता है। इसी साल सैटर्न एरीज में मजबूती से आता है, और एक बड़ी तब्दीली ये है कि नेपच्यून पाइसिस से निकलकर एरीज में जाता है। ये सिर्फ नाम नहीं, ये फिजा बदलने का ऐलान है। और जब फिजा बदलती है तो वो लोग फ़ायदा उठाते हैं जो शोर नहीं करते बल्कि अंदर ही अंदर तैयार होते हैं। अब अगले हिस्से में मैं आपको दिखाऊंगा कि ये तब्दीलियां पैसे के मैदान में कैसे बुलाती हैं, और क्यों 2026 में बाज़ लोगों के लिए दौलत मेहनत से कम और मौका से ज़्यादा आती है। अब ज़रा घरों की बात करते हैं। एस्ट्रोलॉजी में घर जिंदगी के मैदान होते हैं, और दौलत के लिए दो मैदान खास अहम होते हैं। दूसरा घर कमाई, बचत और अपनी कदर। आठवां घर सरमायाकारी, मुश्तरका फ़ायदा और अचानक मौका। एक बारीक बात, किसी शख्स की मुकम्मल तस्वीर इसके पैदाइशी नक्शे से बनती है, लेकिन अवामी वीडियो में हम अमूमी रुझान बनाते हैं। इसलिए मैं एक सादा मगर ताकतवर ज़ाविया इस्तेमाल कर रहा हूँ, पूरे बुर्ज वाले घर के निज़ाम। इस ज़ाविये में अगर किसी की फितरत में पाइसिस बहुत नुमाया हो तो एरीज इसकी कमाई के मैदान जैसा बन जाता है। अब गौर करें, 2026 में सैटर्न एरीज में आता है, और सैटर्न का काम क्या है? सैटर्न फौरी तोहफा नहीं देता, वो कीमत मांगता है। नज़्म, हदबंदी, मुस्तकिल मिजाजी। लेकिन अगर कोई ये कीमत अदा कर दे तो सैटर्न ऐसा इनाम देता है जो देर पा होता है और जो सिर्फ किस्मत से नहीं छिन सकता। ये पहली बड़ी वजह है कि 2026 में एक ख़ास निशानी के लिए दौलत पकड़ने का निज़ाम बन सकता है। अब दूसरी तरफ देखें, साल के आगाज़ में जुपिटर कैंसर में है, और कैंसर और पाइसिस दोनों आबी मिजाज रखते हैं। ये ताल्लुक अक्सर हिमायत और बढ़ोतरी जैसा माहौल बनाता है। सादा अल्फाज में, जो काम पहले नज़रअंदाज हो रहा था, जो सलाहियत पहले हवा में लगती थी, 2026 में वही सलाहियत कदर में बदल सकती है। अब तीसरी बड़ी तब्दीली, नेपच्यून पाइसिस से निकलकर एरीज में जाता है।
یہ بات بہت اہم ہے کیونکہ نیپچون کے ساتھ اکثر دو چیزیں جڑ جاتی ہیں، خواب اور تخیل، اور کبھی کبھی دھند یعنی فیصلہ صاف نہ رہنا۔ جب نیپچون پائسز میں رہتا ہے تو کچھ لوگوں کے لیے حدیں بنانا مشکل ہو جاتا ہے، اپنی قیمت واضح نہیں رہتی، اپنے وقت کی حد نہیں بنتی، اور پیسے کے معاملے میں فیصلے لچکدار رہ جاتے ہیں۔ لیکن نیپچون کے نکلنے کے بعد ایک نفسیاتی تبدیلی ممکن ہوتی ہے، میں اب اپنی قدر خود طے کروں گا، اور یہی لائن دولت کو کھینچتی ہے، کیونکہ دنیا وہاں پیسہ رکھتی ہے جہاں انسان اپنی قدر پہچانتا ہے۔ اب ایک بات سنیں، ایک شخص برسوں سے خاموشی سے سیکھ رہا تھا، کبھی لکھائی، کبھی ڈیزائن، کبھی ویڈیو، کبھی کسی کو سکھانا، کبھی کسی کو سنبھالنا۔ لوگ کہتے تھے اس سے پیسہ نہیں بنتا۔ پھر 2026 میں اسی شخص کو ایک ایسا موقع ملا کہ اس کی صلاحیت آمدن بن گئی۔ لوگ بولے یہ تو قسمت ہے، لیکن حقیقت یہ تھی یہ قسمت نہیں، یہ تیاری تھی جو صحیح وقت پر سامنے آ گئی۔ دوستو، اب تک ہم نے کیا سمجھا؟ سیٹرن نظم دیتا ہے، جوپیٹر موقع بڑھاتا ہے، نیپچون کی جگہ بدلنے سے دھند کم ہو سکتی ہے، اور یہ تینوں چیزیں ایک ہی نشانے کے حق میں جا سکتی ہیں۔ اب میں آپ کو نام بتاتا ہوں، لیکن ساتھ یہ بھی کہ یہ زوڈک کیسے اوپر جاتا ہے اور کہاں پھسل سکتا ہے۔ جی ہاں، 2026 کا سب سے اوپر جانے کی صلاحیت رکھنے والا برج وہ نہیں جسے لوگ عام طور پر امیری سے جوڑتے ہیں، وہ برج ہے پائسز۔ لیکن واضح رہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر پائسز لازمی امیر ہو جائے گا۔ اسٹرالوجی رجحان دیکھتی ہے، فیصلہ انسان کے ہاتھ میں رہتا ہے، مگر 2026 میں پائسز کے لیے دولت کے راستے ان لوگوں سے زیادہ کھل سکتے ہیں جو صرف شور اور نمائش میں ہیں۔ اب سوال ہے، پائسز کے لیے دولت کہاں سے آ سکتی ہے؟ راستہ نمبر 1، تخیل کو قابل فروخت بنانا۔ پائسز کا تخیل سرمایہ ہے، لیکن سرمایہ تب بنتا ہے جب اسے نظام ملے۔ یہی جگہ ہے جہاں سیٹرن فائدہ دیتا ہے، روزانہ کی معمولی مستقل مزاجی، ایک ہی معیار اور واضح منصوبہ۔ 2026 میں اچھا ہونا کم، مسلسل ہونا زیادہ قیمتی ہے۔ راستہ نمبر 2، بصیرت کو خدمت بنانا۔ پائسز لوگوں کی کیفیت جلد سمجھ لیتا ہے، یہ صلاحیت اگر رہنمائی، تدریس یا مشاورت کی شکل لے تو اس کی قدر بڑھ سکتی ہے، لیکن شرط یہ ہے حد واضح ہو، وقت کی قیمت واضح ہو، اور اپنی توانائی ہر جگہ نہ بٹے۔ راستہ نمبر 3، خاموش موقع شناسی۔ پائسز اکثر پیسے کے پیچھے نہیں بھاگتا، لیکن جب اس کی بصیرت جاگتی ہے تو وہ صحیح وقت پر صحیح جگہ ہاتھ رکھ دیتا ہے، اور 2026 میں اچانک موقع بھی اسی کو ملے گا جو پہلے سے تیار ہو۔ اب ایک خطرناک غلطی جس سے بہت سے پائسز پیچھے رہ جاتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں میں اچھا ہوں، بس کافی ہے۔ نہیں، 2026 آپ سے اچھا نہیں مانگ رہا، 2026 آپ سے واضح مانگ رہا ہے۔ اپنی قیمت طے کریں، اپنے وقت کی حد بنائیں، اپنے کام کو شکل دیں، منصوبہ، نظام، مستقل طریقہ۔ اب آخری نکتہ سنو، 2026 میں دنیا صرف شور نہیں خریدے گی، دنیا معنی خریدے گی، اور پائسز معنی بنانا جانتا ہے، بس شرط یہ ہے وہ معنی نظام میں آئے۔ اب اختتام کی طرف آئیں، یہ ایسٹرو سائنس اردو ہے، جہاں ہم بروج کو ڈرامہ نہیں بناتے، ہم اسے خود شناسی اور فیصلے کی روشنی بناتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں 2026 میں ہر برج کے دولت کے دروازے اسی معیار پر کھول کر بتاؤں تو کمنٹس میں اپنا برج لکھ دیں، اور اگر آپ پائسز ہیں تو بس یہ لکھ دیں، میں اپنی صلاحیت کو نظام دوں گا یا میں اپنی صلاحیت کو نظام دوں گی۔ پائسز، موقع آپ کے ہاتھ میں ہے، اپنی صلاحیت پر اعتماد کریں۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔